दोस्तों, इंग्लिश लिटरेचर के सीरीज में आपको एक दफ़ा फिर से खुशामदीद कहेंगे। और आज का जो हमारा सेशन है, इस सेशन में हम टू द लाइट हाउस, जो एक नावल है वर्जीनिया वुल्फ ने जिसको लिखा था, उसका हम इंट्रोडक्शन, उसकी प्लॉट समरी और साथ में उसकी थीम्स जो हैं उनको हम आज के इस सेशन में तफसील से ज़ेर गौर लाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन। और सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन देख लेते हैं टू द लाइट हाउस का। तो टू द लाइट हाउस ये वर्जीनिया वुल्फ का नावल है जो उन्होंने 1927 में ये लिखा था। और इस नावल का जो मरकज है वो रैमसे खानदान जो है वो उसके इर्द गिर्द घूमता है। और उनका स्कॉटलैंड में जो है वो आइल ऑफ स्काई से 1910 और 1920 के दरमियान का जो दौर है उसकी इसमें हमें उक्कासी जो है वो नज़र आती है। तो लाइट हाउस का आपको वैसे ही पता होता है कि ये लाइट हाउसेस आम तौर पे आप देखते हैं समंदर के किनारों पे होते हैं। तो ये लाइट हाउस जो टाइटल है वो उसी चीज की एक झलक है। तो इसका प्लॉट जो है वो उसके फलसफियाना इंतशार से दो चार है, और इस नावल में थोड़ा सा मकालमा और तकरीबन कोई बराह रास्त अमल जो है वो शामिल तो नहीं है। लेकिन इसमें जो है वो उसमें से ज़्यादातर जो ख्यालात हैं और जो मुशाहिदात हैं तो ये एक उनके यानी मुताबिक लिखा गया है। यानी ये नावल जो है वो ख्यालात और मुशाहिदात पर जो है वो मबनी है। नावल में बचपन में के जो जज्बात हैं उनको याद किया गया है, और उससे जो बालगों के ताल्लुकात हैं उन पर भी रोशनी डाली गई है। और इस किताब के बहुत सारे हिस्से जो हैं उनमें हम देखते हैं कि मौज़ूआत जो हैं वो यानी इस तरह के हैं कि जिनमें नुकसान या सब्जेक्टिविटी या आर्ट की नोयत या उसका जो इदराक है उसका मसला जो है वो हमें एक तरह से नज़र आता है। अब हम देख लेते हैं प्लॉट समरी। इसका जो पहला हिस्सा है ये यानी विंडो है, जो पार्ट वन है इसका। तो इस हिस्से का आगाज जो है वो मिसेस रमसे जो है और रमसे ने अपने यानी बेटे जो जेम्स है उनको ये यकीन दहानी कराते हुए किया है कि अगले दिन वो लाइट हाउस में जा सकेंगे। और इसी तरह से मिस्टर रमसे ने इस पेशगोई की तरदीद की है जो यानी उसके यानी यकीन से आवाज़ उठाते हैं कि मौसम साफ नहीं होगा। और ऐसी राय जो मिस्टर और मिसेस रमसे और मिस्टर रमसे और जो जेम्स के माबैन भी एक किस्म की जो जो यानी तनाव है या उनको एक तरह से वो मजबूर करती है। तो इस खास वाक़े का हवाला जो है वो इस हिस्से में मुख्तलिफ यानी मौक़ों पर किया जाता है। और ख़ास तौर पर मिस्टर और मिसेस रामसे जो हैं उनके यानी ताल्लुकात के तनाज़ुर में ये जो सेक्शन है यानी एक बड़ी डिनर पार्टी के साथ जो है वो फिर बंद हो जाता है। प्लॉट वन जो है इसका। और इसी तरह से इसका जो दूसरा हिस्सा है यानी वो उसमें है टाइम पासिस। ये प्लॉट समरी का पार्ट टू है। तो यानी दूसरा सेक्शन जो है जिसमें हम देखते हैं टाइम पासिस, तो ये एक यानी गैर मौजूदगी और मौत का एक तरह से जो है वो एहसास देता है। यानी 10 साल गुजरते हैं और इस दौरान पहली जंग अजीम जो है वो भी शुरू होती है और वो इख्तिताम पजीर भी हो जाती है। इसी तरह से मिसेस रमसे जो है उनका इंतकाल भी उसके दो बच्चों की तरह हुआ। और ये हम देखते हैं जो यानी प्रू है उनकी यानी विलादत की यानी पेचीदगियों से जो है वो यानी मौत हो गई। और इसी तरह से एंड्रू जो है वो जंग में मारा गया। तो मिस्टर रमसे अपनी फलसफियाना यानी काम की लंबी उम्र के बारे में खौफ और तकलीफ के दौरान अपनी यानी अहलिया की तारीफ और तसल्ली करने के लिए जो है यानी उनकी अहलिया के बगैर ही जो है वो रह गए हैं। तो इस हिस्से को एक अमूमी नुक्ता नज़र से और कभी कभार मिसेस मेकम जो है उसके यानी नुक्ता नज़र से जो है वो बताया गया है। और इसी तरह से जो इसका जो यानी तीसरा है प्लॉट समरी, द लाइट हाउस जो है जिसको आखिरी हिस्सा भी कहते हैं। तो इस आखिरी हिस्से में हम देखते हैं लाइट हाउस में जो यानी रेमसस और बाकी जो मेहमान हैं उनमें से यानी कुछ जिस तरह से हिस्सा एक के वाक़यात के 10 साल के बाद अपने मौसम गर्मा के दौरान वो यानी घर लौट आए हैं अब। और बेटे जो उनके जो जेम्स हैं और उसके साथ जो बाकी बच्चे यानी रामसे के जो आखिरी हिस्से में अमली तौर पर यानी गैर मुआवजा के तौर पर हैं। तो ये सब सफ़र जो तकरीबन नहीं होता क्योंकि बच्चे जो हैं वो तैयार नहीं होते हैं। लेकिन आखिरकार वो जो है वो बहरहाल
روانہ ہو جاتے ہیں، اور جب وہ سفر کر رہے ہوتے ہیں تو وہ اپنے والد کے ساتھ یعنی احتجاج پر جو ہے وہ ایک طرح سے خاموش رہتے ہیں۔ اور اسی طرح سے جو اس کا یعنی پلاٹ سمری کا جو تیسرا حصہ ہے وہ آگے چلتا ہے۔ تو ہوتا یہ ہے کہ جیمز جو ہے وہ بحری جہاز کی کشتی کو جو ہے وہ مستحکم رکھتا ہے، اور اپنے والد سے سخت الفاظ کی توقع کرنے کی بجائے یعنی اس کی تعریف سنتا ہے، اور والد اور بیٹے کے مابین جو ہے وہ ہمدردی کا ایک نادر لمحہ جو ہے وہ یعنی پیش کرتا ہے۔ اور اس کے والد کے بارے میں یعنی جو کیم ہے اس کا یعنی یہ رویہ جو ہے وہ بھی ناراضگی سے لے کر حتمی تعریف تک جو ہے وہ بدل جاتا ہے، اور ان کے ساتھ یعنی ایک طرح سے جو ناخت ہے جو ان کے ساتھ ہی ہوتا ہے، یعنی میکلسٹر جو ہے اور اس کا بیٹا جو وہ بھی ہے جو یعنی سفر کے دوران مچھلی پکڑتے ہیں، تو بیٹا اس مچھلی سے یعنی گوشت کا ایک ٹکڑا جو ہے وہ کاٹتا ہے، جس نے اس سے جو ہے وہ یعنی بعد میں جو ہے وہ یعنی بیت کے لیے وہ اسے استعمال کرتا ہے، اور زخمی مچھلی کو جو ہے وہ سمندر میں واپس پھینک دیتا ہے۔ اور اسی طرح سے جب وہ یعنی لائٹ ہاؤس کے لیے یعنی روانہ ہوتے ہیں، تو للی جو ہے وہ یعنی آخر کار اس ناول کو شروع کرنے کے بعد سے یعنی اس پینٹنگ کو اپنے یعنی ذہن میں رکھنے کی کوشش جو ہے وہ کرتی ہے۔ تو یہ جھلک جو ہے وہ ہمیں نظر آتی ہے اس کے تیسرے حصے میں، جو یعنی اس کی پلاٹ سمری ہے۔ اور اسی طرح سے آخر کار یہ ہوتا ہے کہ مسز اور مسٹر رمسے جو ہے ان کی یعنی اپنی یادداشت پر جو ہے وہ نظر ثانی کرتی ہیں، اور مسز جو رامسے ہیں اور خود ہی وہ یعنی زندگی کے بارے میں ایک معروضی سچائی تک جو ہے وہ پہنچنے کی کوشش میں 10 سال قبل کے تاثرات کے توازن کو جو ہے وہ متوازن کرتی ہیں۔ اور پینٹنگ ختم کرنے کے بعد یعنی جس طرح سیلنگ پارٹی مینارے تک پہنچتی ہے اور یہ دیکھ کر کہ وہ اس کو مطمئن کرتی ہے، تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس کے ویژن پر عمل درآمد اس کے کام میں یعنی کسی طرح کی میراث چھوڑنے کے خیال سے یعنی ایک طرح سے زیادہ اہم ہے۔ تو یہ اس کے جو ہیں وہ 3 پلاٹس ہیں، یعنی ونڈو، ٹائم پاسز اینڈ دا لائٹ ہاؤس۔ اب ہم اس کی جو ہے وہ یعنی میجر تھیمز جو ہیں وہ دیکھ لیتے ہیں۔ تو بنیادی طور پہ اس کی یعنی 2 میجر تھیمز جو ہیں وہ نظر آتی ہیں۔ کمپلیکسٹی آف ایکسپیرینس، پہلے ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں، اس کے بعد ہم دوسری جو ہے وہ دیکھ لیتے ہیں ہیومن ایکسپیرینس کی۔ تو یعنی یہ کمپلیکسٹی آف ایکسپیرینس یعنی تجربے کی پیچیدگی جو ہے، تو وولف کے ناول کے بڑے حصے جو ہیں یعنی خود کو یعنی ایک طرح سے جو ویژن کی جو چیزیں ہیں ان سے یعنی تشویش نہیں کرتے ہیں، بلکہ تاثر کے اسباب کی شان بین کرتے ہیں جو لوگوں کو دیکھنے کے کام میں یا سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو وولف کی ڈائریوں سے پتہ چلتا ہے کہ فکر کو سمجھنے کے قابل مصنف اپنے خیالات کو سننے میں کافی وقت گزارے گا، اور یہ مشاہدہ کرے گا کہ اس نے جو دیکھا یا اس کے جواب میں اس کے ذہن میں کس طرح اور کون سے الفاظ اور جذبات جو ہے وہ پیدا ہوئے۔ اسی طرح سے جو کمپلیکسٹی ہے ہیومن ریلیشن شپ کی یعنی انسانی رشتوں کی پیچیدگی، یہ اس کی دوسری تھیم ہے جو میجر تھیمز ہیں اس ناول کی۔ تو تاثرات کا یہ امتحان بہرحال یعنی ایک طرح سے الگ تھلگ داخلی مکالموں تک محدود نہیں ہے، بلکہ انسانی رشتوں کے تناظر میں بھی یعنی تجزیہ کیا گیا ہے، اور واقعتاً یعنی ایک طرح سے یہ ایک ایموشنل ہے جو دوسرے انسان تک پہنچنے کے لیے ہنگامہ خیز جذباتی مقامات کو عبور کیا جاتا ہے یا عبور کیا گیا ہے۔ تو کتاب کے 2 حصے یعنی اس عبور پر غلطی کی جو کوششیں ہیں یعنی ان کے عمدہ یعنی سنیپ شاٹس کے طور پر جو ہے وہ کھڑے ہوئے ہیں، اور سیکشن 1 کے آخر میں مسٹر اور مسز رامسے کے درمیان ایک طرح سے خاموش تبادلہ، اور اسی طرح سے مسٹر جو رامسے ہے اس کی یعنی تکمیل کے لیے للی برسکو کی یعنی جدوجہد۔ تو یعنی ناول بند ہوتے ہی ہمدردی اور توجہ کی ایک طرح سے جو خواہش ہے وہ یعنی نظر آتی ہے یا ظاہر ہوتی ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا سیشن جس میں ہم نے ورجینیا وولف کا جو ایک بڑا مشہور ناول ہے ٹو دا لائٹ ہاؤس، اس کے بارے میں ہم نے تفصیل سے جانا۔ تو یہاں پہ اب ہمارا سیشن جو ہے وہ ختم ہوتا ہے، آپ سے کسی دوسرے سیشن میں ملاقات ہوگی، تو تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ ٹل دا نیکسٹ ٹائم اٹس ٹائم ٹو سے یو گڈ بائے، so take care of yourself and see you very soon.